बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अनीका निसार और आज मैं बात करने जा रही हूं बारिश की। वो बारिश जिसका सोच के अच्छा सा मौसम याद आता है, जो गर्मी से छुटकारा पाने का एक बेहतरीन तरीका है, जो अल्लाह ताला की रहमत भी है क्योंकि वो अब्रे करम होता है, लेकिन इसके साथ साथ तली हुई चीज़ें भी जहन में आती हैं। पकौड़े हो गए, समोसे हो गए, कोई और तली हुई चीज़, साथ गर्मा गर्म चाय हो तो जो बारिश है उसका मज़ा और ही दोबाला हो जाता है। लेकिन ये शायद इस्लामाबाद वाले, लाहौर वाले, जो कोयटा पेशावर वाले वो तो एंजॉय कर सकते हैं, बाकी शहरों वाले, छोटे शहरों वाले भी एंजॉय कर सकते हैं, लेकिन कराची की कहानी ही और है। कराची एक ऐसा शहर जो कि पाकिस्तान को तकरीबन 50 to 60% रेवेन्यू देता है। एक ऐसा शहर जो कि पाकिस्तान का पोर्ट सिटी है, एक ऐसा शहर जिसकी आबादी 2.5 करोड़ से ज़्यादा है, और एक ऐसा शहर जो कि कॉस्मोपॉलिटन सिटी है। उसका हाल जो है वो ऐसा है कि जैसे शायद आप किसी गांव का भी नहीं देखेंगे। कराची किसी ज़माने में एक इंतहाई खूबसूरत और बहुत तरक्की याफ्ता शहर हुआ करता था। एक ऐसा शहर जहाँ फॉरेनर्स आके बोला करते थे कि ये एक डेवलप्ड सिटी है, इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स हैं, और मतलब लिटरली देखने में पता चलता था कि ये कॉस्मोपॉलिटन सिटी है। ये मिनी पाकिस्तान भी कंसिडर किया जाता है, इसलिए क्योंकि इधर पंजाबी, सिंधी, बलोची, पख्तून्स और मेमन, गुजराती, जो जो आपने सोचा होगा पाकिस्तान के अंदर एथनिसिटीज़, रिलीजन्स, सारे के सारे कराची में मौजूद हैं। कराची में मस्जिदें भी हैं, कराची में इमाम बारगाहें भी हैं, कराची के अंदर गिरजा घर भी हैं, कराची के अंदर मंदिर भी हैं, कराची के अंदर और जितने भी मज़ाहिब हैं उनके पूजा पाठ, उनकी इबादत, उनकी प्रेयर्स, उन सब का बंदोबस्त उधर मौजूद है। लेकिन कराची एक ऐसा शहर है जिसमें पिछले कोई 15-20 साल शदीद किस्म का ये अनलकी शहर रहा है, इसलिए क्योंकि शहर में नाले हैं, बड़े बड़े नाले हैं, उन नालों की सफाई करनी है सिर्फ, और बारिश आराम से गुजर जाएगी कराची वालों के। लेकिन कराची के अंदर जो सिंध गवर्नमेंट है उसने नाले साफ़ ना करने का ज़िम्मा ले लिया। पैसे भी ले लेंगे लेकिन बारिश के नाले भी साफ़ नहीं करेंगे। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मुझे एक और बात समझ नहीं आती है, वो कहते हैं हमने कराची में जो है वो तरक्की कर दी, हम कराची का दहान कर रहे हैं, वो हमारा कैपिटल है, और बहुत सारे अपने चीज़ें गिनवाते हैं, लेकिन जब बारिश आती है तो सारे के सारे दावे बह जाते हैं, बारिश के पानी के साथ ही बह जाते हैं। मुझे एक और बात समझ नहीं आती है, ये वो शहर है जो कायद का शहर था, ये कायद आज़म का शहर था, और इसकी ज़रा हालत देखें। मैं पहले एक और जगह की बात करूँगी, लेकिन पहले ये जो एक वीडियो है ना जहाँ गाड़ी तैरती हुई जा रही है, ज़रा आप वो मुलाहिज़ा करें। अब ये जो गाड़ी आप देख रहे हैं ये बरसाती पानी के अंदर बह रही है, बह रही है, बह रही है, और ये पता नहीं बच भी सकेगी या नहीं बच सकेगी। जिस बंदे ने मेहनत की, हलाल की कमाई से ये गाड़ी बनाई होगी, वो ये सिर्फ गाड़ी बहता हुआ नहीं देख रहा होगा, उसकी दिल और जान भी इसी के साथ बह रही होगी कि पता नहीं अब इस तरह से दोबारा गाड़ी बना भी सकेगा वो या नहीं बना सकेगा। खून पसीने की कमाई होती है, गाड़ी लेना कोई आसान काम तो होता नहीं है। लेकिन सिंध हुकूमत को क्या, वो तो 4 व्हीलर्स के ऊपर सफ़र करने वाले लोग हैं, बादशाह लोग हैं। मुझे याद पड़ता है सिंध की असेंबली के सामने जो गाड़ियाँ खड़ी होती हैं एक से बढ़ के एक, और वो एक गाड़ी नहीं होती, उनके पीछे 3-4 डाले होते हैं, आगे उनके गार्ड्स बैठे होते हैं, और वो जिस शानो शौकत से उतरते हैं लगता है कि शायद हम किसी बहुत ही तरक्की याफ्ता या बहुत ही अमीर मुल्क के हुक्मरानों को देख रहे हैं। लेकिन अजीब बात यह है कि अमीर मुल्क के हुक्मरानों में और गरीब मुल्क के हुक्मरानों की तर्ज़ ज़िंदगी के अंदर ज़मीन आसमान का फ़र्क है। एक गरीब आवाम का नुमाइंदा इतनी बड़ी बड़ी गाड़ियों से उतरता है, और वहाँ ज़रा आप बाहर जाके देख लें तो एक अमीर मुल्क के जो नुमाइंदे होते हैं वो आपको बसों और साइकिलों पे सफ़र करते हुए नज़र आ रहे होते हैं। इसको छोड़ें, अब मैं जिस जगह की बात कर रही थी, कायद का शहर है, कायद की बर्थ प्लेस वाला शहर है। यहाँ एक बिल्डिंग है खारा दर के अंदर, इस बिल्डिंग का नाम है वज़ीर मैंशन। इस बिल्डिंग में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की पैदाइश हुई थी। आजकल वो एक म्यूज़ियम के तौर पर भी काम देता है, क्योंकि ये हमारे लिए हमारा एक नेशनल, एक कौमी असासा है, हमारे कायद का, पाकिस्तान के फादर, फाउंडिंग फादर का की जाए पैदाइश है, तो इसका ख्याल रखना तो और भी ज़्यादा बनता है। लेकिन बारिश आती है तो पानी आता है, ज़्यादा बारिश आती है तो ज़्यादा पानी आता है, और वही वाली सूरत हाल वज़ीर मैंशन के ऊपर भी बिल्कुल सादर जो है वो आती है। इसलिए क्योंकि वज़ीर मैंशन जिस इलाके के अंदर है
وہاں ویسے تو سیوریج کا نظام ہے، لیکن سیوریج نے کہیں تو جانا ہے نا، کسی نالے میں تو جائے گی، نالے سے جا کر آگے کہیں پھینکی جائے گی، لیکن نالوں میں ٹنوں ٹن کچرا ہوگا، وہاں بے شمار شاپنگ بیگز ہوں گے، وہاں وہ کچرا جو ارد گرد کی آبادیوں سے بھی اٹھا کے ادھر پھینک دیا جائے گا، تو پھر آپ کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ کراچی جو ہے وہ اس کا سیوریج سسٹم کام بھی کرے گا؟ خیر، یہ تصویریں جو میں آپ کو دکھا رہی ہوں اسکرین کے اوپر جو آپ کو نظر آ رہی ہیں، یہ وزیر مینشن کی ہیں۔ ہر سال مجھے یاد پڑتا ہے 2006 کے اندر بھی لوگوں کے گھروں میں پانی آ گیا تھا، ہر سال تقریباً کوئی 10 سال تو ہو ہی گئے، 10-15 سال تو میرے دیکھتے دیکھتے ہو گئے کہ ہر سال بارش ہوتی ہے اور ہر سال کراچی ایک وینس والی شکل اختیار کر جاتا ہے۔ وینس وہی شہر جہاں تمام کے تمام راستے سڑکوں کی بجائے ان ندیوں کی صورت میں ہے، لیکن فرق صرف اتنا ہے کہ انہوں نے جان بوجھ کے ایسے بنایا تھا، اور ہم لوگوں نے جو ہے، ہم لوگوں کی مجبوری میں ایسا شہر بن جاتا ہے وینس جیسا، نہ ادھر کشتیاں چل سکتی ہیں نہ گاڑیاں چل سکتی ہیں، سب کچھ ڈوب ہی جاتا ہے۔ اور ایک اور ویڈیو بھی میں آپ کو دکھاتی ہوں، یہ ہے گلستان جوہر کی ویڈیو۔ اس ویڈیو کے اندر ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے یہ بڑی بڑی بلڈنگز دریا کے اندر ہی بن گئی ہیں۔ یہ دریا نہیں ہے، یہ عام حالات کے اندر، نارمل حالات کے اندر بالکل ایک عام سڑک سی لگتی ہے، لیکن ابھی سڑک بالکل نہیں لگ رہی، اس لیے کیونکہ دریا کی طرح تمام کا تمام بہاؤ ہے۔ اچھا، مزے کی بات یہ ہے، سوچا یہ جاتا ہے کہ دیکھیں جہاں یہ کچی آبادیاں ہوں گی یا یہ کم آمدنی والے لوگوں کے گھروں کے وہاں ہو رہا ہوگا، میں آپ کو یہ یقین دلاتی ہوں کہ ڈیفینس فیز 1 جو ہے ادھر کے گھروں کا آپ بھی جا کے حال دیکھ لیں تو وہاں بھی گھٹنے گھٹنے پانی تو آیا ہی ہوتا ہے۔ تو ایک طرف تو آپ کراچی والوں کو اتنا شدید پریشانی میں بجلی کی وجہ سے رکھا ہوا تھا گرمیوں کے اندر، اب وہ بارش آئی، وہ گرمی کو لے کر گئی، تو آپ نے بجلی بھی بھیج دی اور پانی بھی کھڑا ہو گیا۔ تو خدا را کچھ تو رحم کریں کراچی والوں کے اوپر، اتنا زیادہ ظلم تو نہ کریں کہ الٹیمیٹلی کراچی والے بھی بولیں کہ پتہ نہیں یہ کاسموپولیٹن شہر ہے یا پتہ نہیں ہم کسی گاؤں دیہات میں رہ رہے ہیں جہاں چھپڑ ساتھ ہے اور شاید اسی کے ساتھ ہم رہ رہے ہیں۔ لوگوں کے جو گھروں کے اندر پانی آ جاتا ہے، لوگوں کی گھروں کی فاؤنڈیشن ویک ہو جاتی ہے، لوگوں کی زندگی مفلوج ہو کے رہ جاتی ہے۔ ایک ایسا شہر اس ملک کا جو کہ اتنا سارا ریونیو کماتا ہے، اس کا سارا جو ہے وہ بزنس کا اور اکانومی کا پہیہ بھی جام ہو کے رہ جاتا ہے۔ سو الٹیمیٹلی کراچی والوں کے پاس کوئی آپشن نہیں بچتی کہ وہ جو ہے وہ یا تو کشتیوں کے اندر سوار ہو جائیں یا وہ گھر پہ بیٹھ جائیں، لیکن گھر پہ بھی کیسے بیٹھیں؟ ایٹ لیسٹ فرسٹ فلور میں تو پانی یا گراؤنڈ فلور میں تو پانی آیا ہی آیا ہوتا ہے، اور جس نے اگر خدا نخواستہ غلطی سے بیسمنٹ بنا لی تو آپ سمجھے کہ کنویں کا بندوبست کر لیا بارش کے اندر۔ سو دس سچویشن، یہ اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اگر سندھ گورنمنٹ واقعی میں چاہتی ہے کہ کراچی اپنے آپ کو سندھ کا حصہ سمجھے تو ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہاں اس اتنے بڑے شہر کو آپ لاوارث نہیں چھوڑ سکتے ہیں۔ اگر آپ نے اتنے بڑے شہر کو لاوارث چھوڑ دیا تو پھر آپ اس کا خمیازہ آنے والے سالوں میں بھگتیں گے، کیونکہ 2 سال 3 سال 4 سال آپ کسی شہر کو نگلیکٹ کر سکتے ہیں، ایک 2.5 کروڑ کی آبادی والے شہر کو آپ نے 10-15 سال سے نگلیکٹ کیا ہوا ہے، اور آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ آپ کو ووٹ بھی دیں وہ، سپورٹ بھی کریں وہ۔ اور اس بار تو شاید اس بات کا بدلہ بھی اتر رہا ہے کہ جس طریقے سے کراچی والوں نے پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دیا یا MQM کو وہ ووٹ دیتے ہیں، اور PPP ایون لیاری جیسے علاقوں سے وائپ آؤٹ ہو گئی، وہ علاقہ جو کہ ہوتا ہی ہوتا پیپلز پارٹی کا ہے، جہاں GA بھٹو کے نعرے لگتے ہیں، شاید اس چیز کا بدلہ لیا جا رہا ہے کہ اس بار پاکستان پیپلز پارٹی کو ووٹ نہیں دیا گیا۔ لیکن خدا را یہ عوام ہے، یہ عوام آپ کو ووٹ دیتے ہیں، آپ ان کے حکمران نہیں ہیں، آپ ان کے نمائندے ہیں، نمائندوں کے طور پر۔ اور میں یہاں پاکستان تحریک انصاف کے نمائندوں کو بھی یہ بات کہوں گی، MNAs جو اتنے سارے پاکستان تحریک انصاف کے ادھر سے الیکٹ ہوئے ہیں، کہ خدا کے لیے صرف اور صرف سیاست اور زبانی جمع خرچ کی بجائے کام کرنے کی طرف آئیں۔ اگر آپ یہ پریس کانفرنسز سے ہٹ کے کام کرنے کی طرف آئیں گے تو کراچی کے کچھ مسائل حل بھی ہو سکتے ہیں، اور اگر نہیں ہو سکتے تو پھر کراچی والوں نے آپ کو ووٹ کیوں دیا ہے؟ یہ سوال میں آپ کے لیے چھوڑے جا رہی ہوں کراچی والوں سے اور باقی شہر والوں سے۔ اپنے اپنے شہروں کے احوال بارش کے بعد جو ہوتے ہیں اس کو بتانے کی درخواست۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ حافظ۔